8,400 रुपया जो कमाएगा वो गरीब है, जो 8,500 कमाएगा वो अमीर हो जाएगा। चेयरमैन साहिबा, मैं आपसे पूछता हूं, आप 8500 रुपए मुझे एक दिन का बजट बना के दिखा दें, एक दिन का, जिसमें 3 वक्त का खाना भी हो, बिजली का बिल भी हो, मुलाजमीन की तनख्वाह भी हो, आपके बच्चे भी घूमने जाएंगे। क्या आप 8500 रुपए में, जिसको अमीर कहते हैं, कोई बजट बना सकता है? नहीं बना सकता। ये तमाचा है उस गरीब के ऊपर जो पाकिस्तान में अवाम जो मुश्किल फैसले करते हैं, ये उसके मुंह पे तमाचा मारा गया है। और इसकी वजह इनका टैक्सेशन है। ऐसा टैक्स जो दुनिया में कहीं नहीं लगाया गया। 15,000 अरब रुपए का टैक्स लगा दिया, जिसमें से सिर्फ 7,000 अरब डायरेक्ट टैक्सेशन, यानी कि जो जितना कमाए उतना टैक्स पे करे, लेकिन 7,500 अरब इनडायरेक्ट टैक्स लगा दिया। यानी कि कोई फर्क नहीं पड़ता तुम कितने अमीर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता तुम कितने गरीब हो, तुम पे उतना ही टैक्स लगेगा जितना अमीर देगा। यानी कि तुम अगर दाल लेने जाओगे तो जीएसटी उतनी दोगे जितना एक अमीर देगा, चावल लेने पे भी उतना टैक्स भरोगे, मोटरसाइकिल पे भी उतना टैक्स लेने पे भरोगे, एफईडी, कस्टम सब एक जैसे भरोगे, तब भी इनका दिल नहीं भरा। आखिर पेट्रोलियम लेवी लगा ली, 1700 अरब की पेट्रोलियम लेवी, यानी कि वो लेवी कि 25 करोड़ पाकिस्तानी जब सुबह मोटरसाइकिल लेके घर से जाता है और पेट्रोल पंप पे जाता है और 1 लीटर पेट्रोल डलवाता है, 116 रुपए इस हुकूमत की टैक्स में जमा करवा के जाता है। ये पाकिस्तानी जो कमाए ना कमाए इनको पैसे दे के जाएगा। चेयरमैन साहिबा, रियासतें टैक्स इकट्ठा करने के लिए नहीं बनाई जाती, रियासतें फलाह के लिए बनाई जाती हैं। पहले रोटी दो, पहले रोजी दो, फिर तालीम दो, फिर सेहत दो, अगर कुछ बचेगा तो तुम्हें टैक्स देंगे। ये कहते नहीं, पहले टैक्स दो, पेट्रोल पे टैक्स दो, बिजली पे टैक्स दो, गैस पे टैक्स दो, हाँ कुछ बच गया तो खा पी लेना, कुछ बच जाए तो तालीम दे देना, कुछ बच जाए तो सेहत पे खर्च कर देना। ये वो जालिम लोग हैं। लेकिन फिर हमें आके जीडीपी दिखाते थे जी, जीडीपी की शरह 3.7% स्टेबलाइजेशन हो रही है। इससे पहले बहुत नीचे थे, अब ऊपर आ गए। वजह यह है कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई। हजूरे वाला, फरवरी 2022 में इमरान खान की गवर्नमेंट में $120 तक क्रूड गया था। अफगान साहब, $120 तक क्रूड गया था। हमने 160 रुपए से ज्यादा डीजल नहीं बढ़ाया था। कोरोना हमारे दौर में आया था, 2 साल कोरोना हमारे दौर में आया था, जिस वक्त हमें उठा के बाहर फेंका गया, उस वक्त भी 6% हमने ग्रोथ दी थी। ऐसे नाअहल लोग क्या है जिनको समझ कुछ नहीं है, सिर्फ आदात दिखा देते हैं कि ये बजट बना दिया गया है। लेकिन चेयरमैन साहबा, उस पर सबसे बड़ा जुल्म मेरे जनूबी पंजाब के साथ, मेरे किसान के साथ, मेरी ज़राअत के साथ। 24% आपकी जो इकॉनमी है वो ज़राअत पे चलती है, 24%। उसकी ग्रोथ कितनी दिखाई? 4% ग्रोथ दिखाई। और वजह क्या? गंदम। मैंने चेयरमैन साहब पिछली दफा भी कहा था और तारड़ साहब ने मुझे जवाब दिया था कि हुकूमत पंजाब की नाकाम पॉलिसी की वजह से गंदम की शरह फीसद कम रह गई, उसकी उतनी हार्वेस्ट नहीं आ सकी। इस साल 27 मिलियन टन गंदम पैदा हुई है। चेयरमैन साहब, हल्का सा मुवाजना कर देता हूं, इस साल पंजाब पूरे पाकिस्तान में 2 करोड़ 70 लाख टन गंदम पैदा हुई और रेट कितना मिला? 2500 से 3000 रुपए मन। अल्हम्दुलिल्लाह, इमरान खान के दौर में 2 करोड़ 84 लाख टन गंदम पैदा हुई थी और रेट कितना था? मिनिमम 4000। मुझे किसान फोन करते थे कि जी हमने 4000 रुपए नहीं बेच दी, हम 5000 से नीचे नहीं बेचेंगे। ये वो हुकूमत थी। उसके साथ मुकाबला करें उनका कंपैरिजन कि उस वक्त डीजल कितने का था? डीजल 160 रुपए का था, जो आज 380 रुपए का है। यूरिया का बैग 1600 रुपए का था, जो 4480 रुपए का है। डीएपी 8000 की थी, जो 19000 रुपए की है। किराया, जो जमीन का किराया था उस वक्त 75,000 एकड़ था, आज 1,25,000 में कोई जमीन नहीं देता। इस भट्ट साहब प्लीज, सेनेटर साहब बैठ जाएं। जी। इसके बावजूद मैं ये बात करूं चेयरमैन साहबा, 30 से 40 लाख मैट्रिक टन गंदम शॉर्ट है। ये हुकूमत इस साल अक्टूबर में, मैं रिकॉर्ड पे कह रहा हूं, इस साल ये हुकूमत यूक्रेन से 30 से 40 लाख टन गंदम मंगवाएगी। यूक्रेन के किसानों को $1 अरब का ज़र मुबादला खर्च करेगी। अदरवाइज गंदम का बहुत बड़ा क्राइसिस आ रहा है। ये मिनिस्टर माने ना माने, पंजाब हुकूमत की नाअहली की वजह से आपकी ज़राअत तबाह हो गई। अब कपास की तरफ आता हूं। चेयरमैन साहिबा, 2021-22 में हमने टोटल कपास की कितनी बेलें पैदा की? 83 लाख। आज इकोनॉमिक सर्वे में रिपोर्ट देके बता रहे हैं कि टोटल 70 लाख बेलें पैदा हुई हैं कपास की।
مزہ کی بات دیکھیں چیئرمین صاحبہ 300 ٹیکسٹائل ملیں 300 ٹیکسٹائل ملیں چلا کرتی تھی ہمارے دور میں, آج 150 ملیں چل رہی ہیں, اور جو 150 بند ہوئی ہیں اس کے 60 ہر ایک مل کے ساتھ 12 لومیں وہ اٹیچ ہوتی ہیں. ٹیکسٹائل مل چلتی ہے تو 12 لومیں چلتی ہیں, 12,500 لومیں بند ہو چکی ہیں. 1250 جنگ فیکٹریاں چلتی تھی ہمارے حکومت میں, آج 270 جنگ فیکٹریاں چل رہی ہیں. 30 لاکھ لوگ نوکری سے چلے گئے, یہ ٹس سے مس نہیں ہو سکے. کپاس برباد ہو گئی. پریورٹیز چیک کریں, ملتان میں کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ تھا جہاں کپاس کے لیے تحقیق ہوتی تھی. حکومت پنجاب نے فیصلہ کیا کاٹن ریسرچ بند کر دو, مجھے یہاں پہ جم خانہ چاہیے, کیونکہ شام کو بابو, شام کو سیاستدان اور کچھ سردار آرام سے چائے پی سکیں. کپاس کی ضرورت نہیں ہے, ان کی عیاشی اور للے تلے ہونے چاہیے تھے. اور کیا کیا مقابلہ کروں چیئرمین صاحبہ, چاول کی فصل 2021-22 میں 5,000 روپے من پہ ذمہ دار کسان بیچ کے گیا تھا, آج 4500 میں لینے والا کوئی نہیں ہے. مکئی ہم نے 2500 روپے ہماری دور بکتی تھی, آج 2200 روپے میں بک رہی ہے. آلو کا تو یہ حال ہے, لوگوں نے کھڑی فصل پہ اس وقت روٹا ویٹر اور ہارویسٹر چلا دیے, کوئی نہیں بیچے گا. 5 روپے کلو آلو کون بیچتا؟ ٹماٹر 250 روپے کلو, 250 روپے من بک رہے ہیں اس وقت. ہمارے دور میں 1200 روپے بکا کرتے رہے, لوگوں نے پھر بھی وہاں پہ فصل چلا دی. زراعت برباد, جنوبی پنجاب برباد, کسان برباد. کیوں؟ ووٹ کیوں دیا تھا عمران خان کو؟ یہ وہ لوگ ہیں برداشت کریں, یہ عمران خان کو ووٹ دینے والے کسان برباد کر کے رکھ دیا. آگے چلتا ہوں چیئرمین صاحب, تعلیم پہ 0.8%. چیئرمین صاحب ایک سوال بتائیے, ہمارے دور میں ایچ ای سی کو 70 ارب روپے کا گرانٹ دی گئی, آج گرانٹ کتنی ہے؟ 46 ارب. 278 یونیورسٹیاں ہیں, اتنے سارے لوگ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ پیسے خرچ ہو سکتے تھے. انہوں نے کہا نہیں, تعلیم کی ضرورت نہیں ہے, ان کو چھوڑیں, ان کو ایسے بھیک پہ لگاتے, بسپ زیادہ کر دیں, فیئر انف کر دیجئے. لیکن تعلیم اگر نہیں دے سکتے, صبر تو کیجئے. 4% نارملی خرچ کرتے ہیں اکانومی, آپ 0.8% سے بھی نہیں خرچ کر پا رہے. صحت پہ 0.8%. چیئرمین صاحبہ, آپ کو عمران خان سے نفرت ہو سکتی ہے, ان سب کو ہوگی, بغض بھی ہو سکتا ہے. ہیلتھ کارڈ سے کیا تکلیف تھی؟ کتنے ہزاروں لوگوں کا کینسر سے علاج ہوتا تھا, کتنے لوگوں کا وہاں پہ دل کا آپریشن 10 لاکھ مفت ہوتا تھا. بند کر دو, کیونکہ عمران خان کی فوٹو ہے. عمران خان کی کہیں نام کی مشہوری نہ ہو, مرتے ہیں مر جائے قریب, لیکن عمران خان کا نام ہیلتھ کارڈ پہ نہیں آنا چاہیے. ہیلتھ کارڈ بند کر دیا گیا. چیئرمین صاحبہ, کیا کیا پریورٹیز اخیر اتنی آ جاتی ہیں کہ سوری بجٹ پہ, جی بجٹ پہ چیئرمین صاحبہ پریورٹیز کی بات ہے. ایک آخری بات, 2 چیزیں 2 منٹ ہے. پریورٹیز کی بات ہے. پریورٹیز یہ ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب 11 ارب کا جہاز لے گی تو وہ پاکستانی جو پہلے ہونڈا یا کرولا پہ چڑھتا تھا, پھر آلٹو پہ چڑھتا ہے, اب موٹر سائیکل سے ای وی بائک پہ آ گیا ہے, وہ ان سے نفرت کرے گا. پرائورٹیز کی اگر بات ہوگی تو وہ کریڈٹ کارڈ جو ایک پاکستانی جو صرف امیر کے پاس ہے, جب وہ بیرونی دورے پہ جاتا تھا اس پہ ایف اے ڈی لگتا تھا, بند کر دو ایف اے ڈی, کیونکہ امیر آدمی جو کریڈٹ کارڈ رکھتا ہے اس کو زیادہ نہ بھرنے پڑے. اس کے مقابلے میں وہ شخص جو ایک موٹر سائیکل لے کے پمپ پہ جاتا ہے 116 روپے بھرے گا, لوگ ان سے نفرت کریں گے. وہ پاکستانی امیر جو بزنس کلاس میں 15 لاکھ کی ٹکٹ لے کے جاتا تھا اور 1.5 لاکھ ایف اے ڈی بھرتا تھا, بند کر دو ایف اے ڈی, اس پہ ایف اے ڈی نہیں لیا جا سکتا. ہاں, جو زواری پہ, حج پہ, عمرے پہ, روزگار کے لیے سعودی, دبئی, عمان جا رہا تھا, اس پہ 20,000 کا ایف اے ڈی نہیں, اس کو معاف نہیں کرنا, یہ تو کما کے, اس میں تو پیسہ بہت ہے. لوگ آپ سے نفرت کریں گے. چیئر صاحب, پرائورٹیز کی بات ہوتی ہے. جب آپ جی او آر ڈیفنس میں, ڈی ایچ اے لاہور میں بابوؤں کے لیے 20 کروڑ کے بنگلے بنائیں گے, اور ایک پاکستانی جو پہلے کنال کے گھر میں رہتا تھا اب 10 سے 5 مرلے سے کرائے میں گھر پہ آ گیا, وہ آپ سے نفرت کرے گا.